अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर नज़ीर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन कराम, पाकिस्तान के माया नाज और पाकिस्तान के हीरो कोपैमा मोहम्मद अली सदपारा पिछले 3 दिन से लापता हैं, जिन्हें तलाश करने के लिए पाकिस्तान आर्मी के 2 हेलीकॉप्टर उन्हें रेस्क्यू करने के लिए तलाश कर रहे हैं, लेकिन अभी तक उनका पता नहीं चल रहा। ना तो वो ज़िंदा हालत में मिले हैं और ना खुदा न खास्ता उनकी डेड बॉडी अभी तक मिली है। वो अपने बेटे साजिद सदपारा के साथ और 2 गैर मुल्की कोपहमाओं के साथ जुमेरात की रात 11 बजे अपने कैंप से K2 की चोटी को सर करने के लिए निकले थे। उनके साथ आइसलैंड के जॉन स्टोरी और चिली के जवान पाब्लो मोहर भी साथ थे। कुछ आगे जाकर जब वो एक ऐसी जगह पर पहुँचे जिसे बॉटल नेक कहा जाता है या डेथ जोन कहा जाता है, तो उनके बेटे साजिद सदपारा को तकलीफ़ हो गई। उन्हें ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ी, लेकिन उनके ऑक्सीजन के सिलेंडर ने काम ना किया या रेगुलेटर ने काम ना किया, तो फिर मोहम्मद अली सदपारा ने साजिद अली सदपारा अपने बेटे को वापस भेज दिया और उन्होंने अपना सफ़र आगे जारी रखा। नाज़रीन कराम, मोहम्मद अली सदपारा पाकिस्तान के एक ऐसे माया नाज कोपहमा हैं जिन्होंने दुनिया के सबसे बड़ी चोटी माउंट एवरेस्ट को भी सर किया है। इसी तरह चीन की बहुत सारी चोटियों को भी सर किया है। इवन हमारी जो K2 की चोटी है इसको भी सर किया है, लेकिन गर्मियों के मौसम में। अभी सर्दियों के मौसम में जब वहाँ जो टम्परेचर होता है वो -50 से 60 डिग्री सेंटीग्रेड होता है और फिर तेज़ हवाएं चल रही होती हैं और बर्फ़बारी हो रही होती है और मौसम से लड़ना और दुश्वार गुजार चोटियों को सर करना ये जान जोखों का काम होता है। फिर यहाँ इरादे लड़ते हैं, यहाँ कुव्वते फ़ैसला लड़ती है। कुछ दिन पहले यहाँ नेपाल की एक टीम K2 को सर्दियों के मौसम में सर करके गई है और मोहम्मद अली सदपारा की ये ख्वाहिश थी कि काश मैं उस टीम के साथ होता जो नेपाल की थी और मैं भी सर्दियों के मौसम में K2 को सर कर लेता। जो मालूमात हैं उनके मुताबिक K2 की जो चोटी है, जो दूसरी बड़ी चोटी है दुनिया की, इसकी ऊंचाई कोई 8600 मीटर के करीब है, जबकि माउंट एवरेस्ट जो है, जो दुनिया के सबसे बुलंद तरीन चोटी है, उसकी ऊंचाई 8,800 मीटर के करीब है। लेकिन वो इतनी दुश्वार गुजार नहीं है। यही वजह है कि माउंट एवरेस्ट को के 1000 के करीब लोग सर कर चुके हैं कोपहमा, जबकि K2 को अभी मुश्किल से 100 के करीब लोगों ने सर किया है, क्योंकि ये बहुत ही मुश्किल है। और जो इसका बॉटल नेक या डेथ जोन का इलाका है, अगर खुदा न खास्ता वहाँ किसी का कदम डगमगा जाए तो फिर कई हज़ार फुट नीचे जाके कोपहमा गिरते हैं और अब तक बहुत सारे लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। लेकिन अपनी इस ख्वाहिश को लेकर मोहम्मद अली जो सदपारा हैं, उनकी ख्वाहिश थी कि मैं 5 फरवरी को जब पाकिस्तान यौम यकजहती कश्मीर मनाता है, मैं अपने बेटे के साथ साजिद अली सदपारा के साथ K2 को सर करूं, वो भी सर्दियों के मौसम में। और वो अपने बेटे को और 2 इन गैर मुल्की जो है कोपहमा उनके साथ अपने रास्ते पे गए। ये कैंप नंबर 1 जिसे C1, कैंप नंबर 2, कैंप नंबर 3 और कैंप नंबर 4, फिर आगे कोई कैंप नहीं होता, फिर मुसलसल आगे सफ़र करना पड़ता है। फिर 8000 650 मीटर पे जाके ये जो चोटी है वो सर हो जाती है। तो वो मुसलसल आगे बढ़ते गए, उन्होंने अपने बेटे को भेज दिया। इतलात यही है कि उन्होंने अपनी ख्वाहिश के मुताबिक इस चोटी को सर भी कर लिया, लेकिन इसके बाद फिर उनका राब्ता जो है वो मुनक़ता हो गया। ये भी एक तरीक़ाकार है कि कोपहमा हर घंटे के बाद अपने बेस कैंप को
ایک جو ہے ٹریکر آن کر کے اطلاع دیتے رہتے ہیں تاکہ ان سے رابطہ رہے، لیکن پھر ان کا رابطہ منقطع ہو گیا اور ان کی اب پھر تلاش جاری ہے۔ محمد علی صدپارہ کی یہ خواہش تھی کہ یوم یکجہتی کشمیر کے موقع پر میں اور میرا بیٹا پاکستان کا سبز پرچم، حلالی پرچم K2 کی اونچی چوٹی پر جا کر لہرائیں اور دنیا کو یہ پیغام دیں کہ ہم کشمیر کے ساتھ، کشمیریوں کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، کیونکہ کشمیر ہر پاکستانی کی رگوں میں خون کی طرح بہتا ہے۔ وہ اپنی ایک خواہش لے کر گئے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں زندگی دے۔ ابھی تک پوری قوم ان کے لیے دعائیں کر رہی ہے، لیکن ان کا ابھی تک رابطہ پاکستان کے ساتھ یا کسی بھی طرح ہماری جو ریسکیو ٹیمز ہیں ان کے ساتھ نہیں ہو رہا۔ بہت سارے لوگ سوشل میڈیا پہ آ کر یہ بات کر رہے ہیں یا کمنٹس کر رہے ہیں کہ زندگی کو داؤ پہ لگانا یہ تو پاگل پن ہے۔ یہ جو ماؤنٹینئر جو ہوتے ہیں، یہ کوہ پیما ہوتے ہیں، جب انہیں پتہ ہے کہ سردی کا موسم ہے، میلوں برف باری پڑی ہوئی ہے اور شدید جو ہے وہ ہوائیں چل رہی ہیں، اس موسم میں اس طرح کا کام کرنا، تو ان کے لیے جواب اتنا ہے کہ ایک تو یہ سپورٹس ہے، دوسرا یہ پاگل پن نہیں ہے، یہ جنون ہے، یہ وطن سے محبت کا جنون ہے، یہ جذبہ ہے، اور پھر یہ قسمت والوں کے حصے میں آتا ہے۔ یہ کوئی محمد علی صدپارہ یا اس کی پوری فیملی جو ہے وہ ساری کوہ پیماؤں کی ہی فیملی ہے، ان کے بھائی بھتیجے کزن سب جو ہیں وہ کوہ پیمائی ہیں۔ یہ کوئی ان سے پوچھے کہ وہ جب سبز ہلالی پرچم اپنے سینے پر سجا کر کوئی جو ہے وہ سر کرتے ہیں چوٹی، اور وہاں انہیں احساس ہوتا ہے کہ ہم پاکستان کی نمائندگی کر رہے ہیں، 20 کروڑ پاکستانیوں کا جو ایک ملک ہے اس کے جھنڈے کو دنیا کے اونچی چوٹیوں پر جا کر لہراتے ہیں، اور پھر جس طرح وہ فخر محسوس کرتے ہیں، یہ پھر ان کی ہی قسمت ہے اور وہ ہی اس کا ٹیسٹ سمجھ سکتے ہیں۔ تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ ملک کی عزت بڑھانے کے لیے یا ملک کی عزت بڑھانے کے جنون میں جو لوگ مبتلا ہوتے ہیں یا اس کا شوق رکھتے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ ان کی عزت کی جانی چاہیے۔ وہ ہمارے ہیرو ہوتے ہیں، وہ ہمارا اثاثہ ہوتے ہیں، اور وہ ملک کا شان، عزت اور وقار بڑھاتے ہیں۔ ہمیں مل جل کر دعا کرنی چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں زندہ و سلامت رکھے، اور جلد از جلد وہ ہمیں جو ہے ان کا پتہ چل جائے، وہ ہمیں مل جائیں، کیونکہ ان کی فیملی کے ساتھ ساتھ پوری قوم جو ہے ان کی واپسی کی توقع لے کر بیٹھی ہوئی ہے۔ ناظرین کرام، آپ سے گزارش ہے کہ میرے یوٹیوب چینل ڈاکٹر نذیر صدیقی کو سبسکرائب فرمائیں، اس ویڈیو کو زیادہ زیادہ شیئر کریں، اور دعا کریں کہ محمد علی صدپارہ جو پاکستانی قوم کے فرزند ہیں، ہیرو ہیں، اور جن کے لیے پاکستانی قوم انتظار کر رہی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں سلامت رکھے۔ اپنا خیال رکھیے، اپنے ارد گرد لوگوں کا خیال رکھیے، اور سب سے زیادہ میرے پیارے پاکستان کا خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد۔